ये है वक्त मीडिया। अंजुमन तामीर अदब जूठिया जिला रामपुर उत्तर प्रदेश के जेरे एहतमाम चौथा ऑल इंडिया मुशायरा 24 नवंबर 2022 को हाजी अब्दुल जब्बार साहब साबिक प्रधान की सदारत में मुनक्किद हुआ। मेहमान खुसूसी रहे शिवेंद्र कुमार साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट प्रयागराज। मेहमानान एजाजी रहे वसीम साहब व मारूफ अयूब साहब। शमा रोशन की ग्राम प्रधान जूठिया डॉक्टर जाकिर अली साहब ने। मुशायरे में रामपुर के सांसद घनश्याम सिंह लोधी साहब व साबिक एमएलए यूसुफ अली साहब भी जलवा अफरोज रहे। मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज शख्सियत मोहम्मद अतीक साहब। मुशायरा कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं मोहम्मद इरफान साहब और अंजुमन तामीर अदब जूठिया के सदर हैं मौलाना असलम जावेद कासमी साहब। सुनकर समातें रक्स करने लगती हैं, फजाएं मुअत्तर भी हो जाती हैं और फजाएं मुनव्वर भी हो जाती हैं। पहले तो अपनी जात गजल में समेट लूं, पहले तो अपनी जात गजल में समेट लूं, फिर सारी कायनात गजल में समेट लूं। पहले तो मैं गजल में कहूं अपने दिल की बात, फिर सबके दिल की बात गजल में समेट लूं। आप सबके दिलों के जज्बात, आप सबके दिलों की बातों को गजल में समेटने के लिए जिला बिजनौर से तशरीफ लाया बड़े ही मुनफरिद लबो लहजे का नौजवान शायर जनाबे रफी बड़ापुरी से मैं दरखास्त करना चाहता हूं कि तशरीफ लाएं। आपसे गुजारिश करता हूं जोरदार तालियों से यहाँ मुशायरे को मुशायरा बनाइए और अपने मेहमान शायर का इस्तकबाल कीजिए। कमेटी के ज़ेर एहतमाम जो है अंजुमन तामीर अदब के ज़ेर एहतमाम ये मुशायरा रखा गया है। कन्वीनर हैं अतीक भाई, बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ अतीक भाई आपको और आपकी कमेटी को, तमाम ओहदेदारान को, तमाम अरकान कमेटी को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जेठिया वालों, आप लोग भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। बड़ा खूबसूरत मुशायरा सजाया है आप लोगों ने। बड़ी मेहनत, बड़ी काविशों के साथ में कोई प्रोग्राम वजूद में आता है। एक बार कमेटी के लिए ज़ोरदार तालियाँ बजाइए और मुझे इजाज़त दीजिएगा। दोस्तों मतलब पढ़ता हूँ, मुझे एक गीत का हुक्म हुआ है, उससे एक नज्म का हुक्म हुआ है, उससे पहले 2-3 शेर पढ़ता हूँ, सुनिएगा दोस्तों जी, सुनिएगा। मैं हूँ तुमसे अजनबी और मुझसे तुम अनजान हो। मेरी पहली हाजिरी और मेरा पहला शेर अगर आप तक पहुँच जाए तो आपकी मोहब्बतें चाहता हूँ, सुनिएगा। मैं हूँ तुमसे अजनबी और मुझसे तुम अनजान हो। मैं हूँ तुमसे अजनबी और मुझसे तुम अनजान हो। फिर ये क्यों लगता है जैसे सदियों की पहचान हो। मैं हूँ तुमसे मुझसे तुम अनजान हो। बहुत शुक्रिया। जिसने आकर ख्वाब में आँखों से नींदें छीन ली, जिसने आकर ख्वाब में आँखों से नींदें छीन ली, जिसने आकर ख्वाब में आँखों से नींदें छीन ली, जिसने आकर ख्वाब में आँखों से नींदें छीन ली। मैं कसम से कह रहा हूँ तुम वही इंसान हो। मैं हूँ तुमसे अजनबी और मुझसे तुम अनजान हो। हमारे मुल्क में एक हादसा हुआ है। एक जालिम इंसान ने अपनी महबूबा के 35 टुकड़े किए। एक आफताब ने एक शरदा नाम की बच्ची के 35 टुकड़े किए। शेर मुलाजा कीजिएगा दोस्तों। मैं हूँ तुमसे अजनबी और मुझसे तुम अनजान हो। इस तरह काटा है तूने जिस्म एक मासूम का, इस तरह काटा है तूने जिस्म एक मासूम का। शक्ल इंसानी में जैसे
مجھ سے تم انجان ہو. جس دور میں بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی دفنا دیا جاتا تھا، اس دور میں میرے نبی تشریف لائے. میرے نبی نے فرمایا میری بیٹی میرے جگر کا ٹکڑا ہے. شعر سنیے گا دوستو. میرے ہاتھوں میں میری بیٹی نے سر جب رکھ دیا، میرے ہاتھوں میں میری بیٹی نے سر جب رکھ دیا، میرے ہاتھوں میں میری بیٹی نے سر جب رکھ دیا، یوں لگا ہاتھوں میں جیسے آ گیا قرآن ہو. میں ہوں تم سے اجنبی اور مجھ سے تم انجان ہو. دوستو جس نظم کے لیے مجھے حکم ہوا ہے پڑھتا ہوں میں. کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے کہ ہم لوگ اپنے ملک سے محبت نہیں کرتے ہیں. جب کوئی ہمیں یہ کہتا ہے تو بڑی چوٹ لگتی ہے دل پہ. بس وہاں سے چند شعر ہیں دوستو، سن لیجئے گا. اے خاک وطن، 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 تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا. اے خاک وطن، تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا، مر کر بھی جدا ہونا نہیں تجھ سے گوارا. اے خاک وطن، اے خاک وطن، اے خاک وطن. بند ملاحظہ کیجئے گا دوستو، سنیے گا. کہ آزاد کے پرچم کو اٹھایا تھا ہمیں نے، مغرور جو دشمن تھا جھکایا تھا ہمیں نے، ہنس ہنس کے سروں کو بھی کٹایا تھا ہمیں نے. بہت شکریہ. یہ آزاد کے پرچم کو اٹھایا تھا ہمیں نے، مغرور جو دشمن تھا جھکایا تھا ہمیں نے، ہنس ہنس کے سروں کو بھی کٹایا تھا ہمیں نے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں یہاں کیا ہے تمہارا. اے خاک وطن، تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا. اے خاک وطن، اے خاک وطن، اے خاک وطن. سانسد جی آپ تک شعر پہنچا رہا ہوں، اگر پہنچ جائے تو آپ شریک ہو جانا. دوستو سنیے گا. دشمن تجھے للکار تو لڑ جائیں گے اس سے، ہم بن کے حمید آج بھی بھیڑ جائیں گے اس سے. وہ چین ہو یا پاک ہو لڑ جائیں گے اس سے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. دشمن تجھے للکار تو لڑ جائیں گے اس سے، ہم بن کے حمید آج بھی بھیڑ جائیں گے اس سے. وہ چین ہو یا پاک ہو لڑ جائیں گے اس سے. حسرت ہو تو میدان میں، حسرت ہو تو میدان میں آ جائیں دوبارہ. اے خاک وطن، تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا. اے خاک وطن، اے خاک وطن، اے خاک وطن. جی بہت شکریہ، جی بہت شکریہ. یہ دشمن تجھے للکار تو لڑ جائیں گے اس سے، ہم بن کے حمید آج بھی بھیڑ جائیں گے اس سے. وہ چین ہو یا پاک ہو لڑ جائیں گے اس سے. حسرت ہو تو میدان میں،
حسرت ہو تو میدان میں آ جائیں دوبارہ، اے خاک وطن تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا۔ اللہ کی قسم جیسے میں شعر پڑھ رہا ہوں آپ کی داد کمزور ہے۔ دوستوں اپنے ملک کے نام پر آپ کو اس طرح سے شعر پڑھتا ہوں، سنیے گا دوستو، اگر آپ کے دل تک شعر پہنچے تو آپ کی تالیاں مجھ تک پہنچنی چاہیے۔ سنیے گا دوستو کہ چل تو ہی بتا تجھ سے ہمیں کیسی لگن ہے، ہر شخص میری قوم کا تجھ میں ہی دفن ہے۔ بہت شکریہ۔ کہ چل تو ہی بتا تجھ سے ہمیں کیسی لگن ہے، چاہت میں تیری اب تو میرے سر پہ کفن ہے، اس دل میں فقط میرا وطن ہے۔ کہ تو دیکھ ذرا تجھ سے ہمیں کیسی لگن ہے، ہر شخص میری قوم کا تجھ میں ہی دفن ہے، اس دل میں فقط میرا وطن ہے۔ ممکن ہی نہیں تجھ سے کہ ہم کر لے کنارہ، اے خاک وطن تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا، اے خاک وطن، اے خاک وطن، اے خاک وطن۔ میرے لیے بڑی خوش نصیبی ہے، کنور جاوید صاحب اور دیگر شعراء حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔ سنیے گا دوستو، بند پڑھتا ہوں اور نظم کا جو خوبصورت بند ہے وہ آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ سنیے گا دوستو، دنیا میں تجھے جس نے دی پہچان ہمیں تھے، بے لوث ہوئے تجھ پہ جو قربان ہمیں تھے۔ یہ لال قلعہ، یہ قطب مینار، یہ جامع مسجد اور وہ جسے دنیا ہندوستان محبت کی نشانی مانتی ہے، وہ تاج محل ہم نے دیا ہے۔ اس ہندوستان کو سب سے بڑی میسائل وہ میسائل مین ہم نے دیا ہے۔ شعر سنیے گا دوستو، دنیا میں تجھے جس نے دی پہچان ہمیں تھے، بے لوث ہوئے تجھ پہ جو قربان ہمیں تھے، کہتے ہیں جسے ٹیپو وہ سلطان ہمیں تھے۔ دنیا میں تجھے سونے کی چڑیا تھا ہندوستان، دنیا میں تجھے جس نے دی پہچان ہمیں تھے، بے لوث ہوئے تجھ پہ جو قربان ہمیں تھے، کہتے ہیں جسے ٹیپو وہ سلطان ہمیں تھے۔ خون دے کے تیرے حسن کو ہم نے ہے سنوارا، اے خاک وطن تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا، اے خاک وطن، اے خاک وطن، اے خاک وطن۔ آخری بند سنیے گا دوستو، اکرم بھائی سنیے گا، شعر پڑھتا ہوں۔ یہ سجدے بھی کیے تجھ پہ کیا ہم نے وضو ہے، شامل تیرے ذروں میں ہمارا ہی لہو ہے۔ یہ سجدے بھی کیے تجھ پہ کیا ہم نے وضو ہے، شامل تیرے ذروں میں ہمارا ہی لہو ہے، کہتے ہیں جسے عشق وہ بس تو ہے وہ تو ہے، بن تیرے زمانے میں نہیں اپنا گزارا، اے خاک وطن تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا۔ بہت اچھا ہے، کیا کہنے، زندہ باد زندہ باد۔ دوستو، اے خاک وطن تجھ سے وہ رشتہ ہے ہمارا، بہت خوبصورت ایک یہ حب الوطنی کا اظہار کرتے ہوئے جناب رفیع بڑا پوری صاحب نے ایک بہت اچھی نظم اور بلکہ گیت سے ہمیں نوازا۔
माहौल को और खूबसूरत उसकी अजमतों तक पहुंचा दिया। मिलेगी मंजिल मकसूद ये ईमान रखते हैं, मिलेगी मंजिल मकसूद ये ईमान रखते हैं, हम अपनी रहनुमाई के लिए कुरान रखते हैं, और वफादारी वतन से हो यही इस्लाम कहता है, वफादारी वतन से हो यही इस्लाम कहता है, हम अपने दिल के हर गोशे में हिंदुस्तान रखते हैं, वफादारी वतन से हो यही इस्लाम कहता है, हम अपने दिल के हर गोशे में हिंदुस्तान रखते हैं। दोस्तों, हमारे जो मेहमानान हैं उसमें बिलखुसूस मोहतरम जगतपाल यादव साहिब ब्लॉक प्रमुख हैं, मोहतरम इम्तियाज हुसैन चिंटू साहिब जिला पंचायत मेंबर, और हमारे MP साहिब मोहतरम घनश्याम सिंह लोधी साहिब, भारत भूषण गुप्ता साहिब और दीगर जो मुअज़्ज़िज़ मेहमानान हैं। दोस्तों, ये ज़रूरी था इस महफिल के लिए, और आप सब लोग गवाह रहेंगे। आज का जो ये मुशायरा है सिर्फ इस बिलाल मैरिज हॉल तक महदूद नहीं है, बल्कि एक बड़ा ही मशहूर चैनल है हमारे मुशायरों का, वक्त मीडिया, उसके हवाले से पूरी दुनिया में से देखा जाएगा। और ये भी देखा जाएगा कि रामपुर में जब उर्दू की महफिल सजाई जाती है, रामपुर में जब अदब की महफिल सजाई जाती है, तो किस तरह से अली यूसुफ के बराबर में घनश्याम सिंह लोधी को देखा जाता है। ये हमारे मुल्क हिंदुस्तान है, ये हमारे मुल्क की तहजीब है, और ये कल्चर सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि पूरी दुनिया में इसे सराहा जाएगा, क्योंकि गुलशन हिंद को सींचा है लहू से अपने, गुलशन हिंद को सींचा है लहू से अपने, बीज नफरत के किसी को नहीं बोने देंगे, जिस्म के कितने भी हो जाएं हमारे टुकड़े, हम कभी मुल्क के टुकड़े नहीं होने देंगे। जिस्म के कितने भी हो जाएं हमारे टुकड़े, हम कभी मुल्क के टुकड़े नहीं होने देंगे। भारत भूषण साहिब और दीगर जो हजरात तशरीफ रखते हैं। दोस्तों, हमारा मुल्क हिंदुस्तान ये है कि जहां आपने रफ़ी बड़ापुरी की हौसला अफजाई की फरमाई, तो एक मिसाल मैं देता चलूं कि हम फख्र करता हूं मैं अपने मुल्क हिंदुस्तान पर कि ये वो मुल्क है कि जहां श्री राम की अयोध्या लौटने पर अगर दिवाली मनाई जाती है, तो वहीं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत पर भी मस्जिदों को सजाया जाता है। ये मुल्क वो है कि जहां गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह की जयंती पर लंगर को लुटाया जाता है, तो वहीं ईसा मसीह के जन्मदिन को बड़ा और पवित्र माना जाता है। ये हमारे मुल्क का कल्चर, ये हमारी मुल्क की तहजीब है। ये तहजीब हमारी इस उर्दू की महफिल में भी सलामत रहे, हमारी फहरिस्त में भी सलामत रहे, इस मुशायरे में भी सलामत रहे। इसलिए मैं जनाबे रफ़ी बड़ापुरी साहिब के बाद जनाबे राम कुमार रुबा से मुल्तमिस होना चाहता हूँ। तो ये था अंजुमन तामीर अदब जुटिया रामपुर के ज़ेरे एहतमाम एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरा। उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके शहर के मुशायरे वक्त मीडिया की टीम कवर करे, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट और व्हाट्सएप नंबर है 9997640286। फिर किसी शहर से किसी और मुशायरे को आप तक पहुँचाएंगे। मैं शफीक खान, वक्त मीडिया के लिए जुटिया रामपुर से।